आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अद्दिबू औलादकुम अला सलासी खिसालिन। हजूर ने फरमाया यानी तुम अपने बच्चों को 3 चीजें सिखाओ। हजूर ने फरमाया सबसे पहले हुब्बी नबीजिकुम, उनको मेरे अपने नबी की मोहब्बत सिखाओ, यानी हजूर ने फरमाया मेरी मोहब्बत सिखाओ। हजूर ने फरमाया दूसरा वहुब्बी अहली बैतिही, दूसरी उनको मेरी अहले बैत की मोहब्बत सिखाओ। हजूर ने फरमाया तीसरा वक़िराअतिल कुरान, तीसरा उनको अल्लाह का कुरान सिखाओ, उनको अल्लाह के कुरान से जोड़ दो। इस हदीस मुबारका से मालूम होता है ईमान उसका ही कबूल किया जाएगा जो हजूर से इस तरह मोहब्बत करे, जो हजूर से भी मोहब्बत करे, सहाबा से भी मोहब्बत करे और अहले बैत से भी मोहब्बत करे। ईमान उसको ही कबूल किया जाएगा जो हजूर से भी मोहब्बत करे, हजूर के सहाबा से भी मोहब्बत करे, अहले बैत से भी मोहब्बत करे। जो हजूर के सहाबा से मोहब्बत ना करे, अहले बैत से मोहब्बत ना करे, हजूर से मोहब्बत करता हो, उसका भी ईमान कबूल नहीं किया जाएगा। जो हजूर से मोहब्बत ना करे, सहाबा से मोहब्बत करे, अहले बैत से मोहब्बत करे, ईमान उसका भी कबूल नहीं किया जाएगा। ईमान उसका ही कबूल किया जाएगा जो सहाबा से भी मोहब्बत करे, अहले बैत से भी मोहब्बत करे और इमामुल अंबिया से भी मोहब्बत करे। जो इमामुल अंबिया से भी मोहब्बत करे, सहाबा से भी मोहब्बत करे और अहले बैत से भी मोहब्बत करे। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वासिफ अली वासिफ लिखते हुए फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत जन्नत है, हुजूर से अजनबी होना इंसान के लिए दोज़ख है। और सहाबा किराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है। फरमाया जो शख्स या जो बंदा इनमें से जिसकी भी पैरवी करेगा वो हिदायत पा जाएगा, और जो मेरे सहाबा को बुरा कहेगा उस पर अल्लाह की, फरिश्तों की, तमाम लोगों की लानत है। और अहले बैत के बारे में हजूर ने क्या फरमाया, क्योंकि मैंने 3 बातें की हैं, मैं तीनों बातों का जवाब देना आपको। हजूर ने अहले बैत के बारे में क्या फरमाया, हजूर ने फरमाया मेरी तुम पर मेरी अहले बैत की मिसाल कश्ती नूह की तरह है। हजूर ने फरमाया जो इस पर सवार हो गए वो निजात पा गए, जो इस पर सवार ना हुए वो हलाक हो जाएंगे। इसलिए हमें हजूर से मोहब्बत करनी है। मैं हदीस पाक पढ़ता हूँ, मेरे आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासी अजमाइन। हजूर ने फरमाया वह तक कोई शख्स भी मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने माँ बाप से बढ़कर, अपनी औलाद से बढ़कर, अपने बच्चों से बढ़कर, हत्ता के कायनात की हर चीज से बढ़कर, हजूर ने फरमाया उसके दिल में मेरी मोहब्बत ना हो। आला हज़रत फरमाते हैं ईमान जिसे कहते हैं हमारे अकीदे में वो तेरी मोहब्बत, तेरी इतरत की मिला है। और फरमाया अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हजूर नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। ये है हजूर से मोहब्बत करनी है जो मर्जी हो जाए। राम इकबाल फरमाते हैं कहना पुख्ता होती है अगर मुसल्लहते अंदेश हो कल, इश्क है मुसल्लहते अंदेश तो है खाम अभी। और इकबाल कहना बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशाए लबे बाम अभी। सहाबा किराम का इश्क मुसल्लहत अंदेश न था बल्कि कामिल मुकम्मल था। सहाबा किराम ने जैसे इश्क किया, सहाबा किराम ने हजूर की पैरवी की, हजूर से मोहब्बत की। हमें भी चाहिए हम अपने बच्चों को हजूर का इश्क सिखाएं। अगर माँ नेक होगी, बाप नेक होगा, इंशाअल्लाह फिर औलाद भी नेक पैदा होगी। अगर माँ सैयदा फातिमा ज़हरा की सुन्नत पर चलने वाली, उनकी सीरत पर चलने वाली होगी, बच्चे भी इश्क मुस्तफ़ा की गुट्टी पीने वाले पैदा होंगे। इसके लिए हमें हजूर के दीन के साथ खड़ा होना पड़ेगा। अगर हम न बदले, हमने अपने आप को न बदला, हजरत फारूक आज़म रजी अल्लाह ताला अन्हो आपके दौरे खिलाफत में ना रूमी सफीर आया, रूमी सफीर आ गया। आपने नमाज का वक्त हुआ, आपने फरमाया तुम बाहर खड़े हो जाओ, हम नमाज पढ़ने लगे हैं, तुम देखना हम अपने रब के सामने किस तरह सजदा करते हैं, अपने रब के सामने किस तरह सर रखते हैं। अच्छा, हजरत फारूक आज़म ने जब सफ़े सीधी कराई ना, वो ये मंजर देख के गिर गया और कहने लगा फारूक आज़म को तुमने तो मुझे किसी जगह का नहीं छोड़ा। फरमाया क्या हुआ? उसने कहा जो कौम एक पानी पिलाने के पीछे लड़ पड़ती थी, जो कौम बेल बकरियों को पानी पिलाने के पीछे लड़ पड़ती थी, आज उमर ने उस कौम को एक सफ में सीधा कर दिया। बात मेरी एक बात याद रखना, जज्बे ऊपर से साफ आते हैं, जज्बे ऊपर से साफ आते हैं। इकबाल कहता है इखलास से आता है नालों का जवाब आखिर, करते हैं खिताब आखिर, उड़ते हैं हिजाब आखिर। हमेशा पानी ऊपर से साफ उतरता है, ऊपर से गंदा पानी उतरे नीचे तक जज्बा साफ आता है। बताएं अगर अमीरुल मुजाहिदीन वो व्हील चेयर पर बैठा हो बाबा, उसका जज्बा साफ था, बेशक वो व्हील चेयर में बैठना ये कोई रब की हिकमत अमली थी, वो बैठा व्हील चेयर पर था लेकिन खुदा की कसम उम्मत को चलना सिखा गया।
امت کو حضور کی عزت نموز کا بتا گیا. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں نا، یہ بابا جی کا کرم ہے. کہتے ہیں نا نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اور اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہیں ملتا، اللہ والے ہیں جو اللہ والوں سے ملا دیتے ہیں. اسی لیے ہم نے حضور کے دین سے وفا کرنی ہے. حضور کی ختم نبوت، ناموس رسالت کی بات آئے، ہم نے اپنی جانیں لے کر حاضر ہو جانا ہے. بتائیں کہ ہماری جانیں صحابہ سے بڑھ کر عزیز ہیں. صحابہ نے تو حضور کی دین کی خاطر سب کچھ قربان کر دیا. حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان احد کے موقع پر آپ کو اتنے تیر لگے حضور کا دفاع کرتے ہوئے، آپ نے اپنے آپ کو ڈال کی طرح حضور کے اوپر بچھے ہوئے تھے، حضور کی حفاظت کر رہے تھے، تیر لگ رہے تھے، آپ کی تلوار نیچے گر گئی حضرت ابو دجانہ کی. اب عقل کہے کہ تلوار اٹھا، عشق کہے اگر تلوار اٹھانے کے لیے میں جھکا تو حضور کو کوئی نقصان ہی نہ پہنچا دے، حضور کو کوئی تیر ہی نہ لگ جائے. اب عشق کہہ رہا ہے نیچے نہیں جھکنا، عقل کہہ رہی ہے جھکنا ہے. اقبال کہتا ہے جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی. حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ انصار قبیلے کے سردار تھے، غزوہ احد کے موقع پر شہید ہوئے تھے. میرے آقا مولا نے آپ کے متعلق پوچھا صحابہ کرام سے، وہ زندہ ہیں کہ شہید ہو گئے ہیں؟ حضرت زید بن ثابت کو بھیجا، جاؤ دیکھ کر آؤ سعد بن ربیع زندہ ہے کہ شہید ہو گئے ہیں. اگر زندہ ہوئے تو ان کو میری طرف سے سلام کہنا اور ان کی خیریت معلوم کرنا. حضرت زید بن ثابت نے جا کے دیکھا، حضرت سعد بن ربیع زندہ تھے، آخری سانسوں پہ تھے. حضرت سعد بن ربیع کو جا کے کہا امام الانبیاء کو سلام پیش کر رہے ہیں اور آپ کی خیریت معلوم کرنے کے لیے امام الانبیاء نے مجھے بھیجا ہے. تو حضرت سعد بن ربیع کہنے لگے، امام الانبیاء سلام کا جواب دیا اور فرمایا امام الانبیاء کو میری طرف سے بھی سلام ہو اور تمہیں بھی سلام ہو. اور فرمایا میرے آقا و مولا، اگر میرے آقا و مولا خیریت سے ہیں پھر میں خوشی سے اس دنیا سے جا رہا ہوں. جے کر یار دے نادی ملے سولی، جھوٹا لے لئیے پیچھا ہٹیے نا، یہ حضور سے وفا تھی. فرمایا اگر میرے آقا و مولا ٹھیک ہے میں پھر اس خوشی سے اس دنیا سے جا رہا ہوں. اور میرے آقا و مولا کو جا کے بتانا کہ سعد بن ربیع جنت کی خوشبو محسوس کر رہا ہے، جنت کی خوشبو کو محسوس کر رہا ہے. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد. اور حضرت سعد بن ربیع جب زید بن ثابت نے یہ کہا نا، پھر حضرت سعد بن ربیع کہنے لگے میری قوم انصار کو جا کے کہہ دینا، کیونکہ اب انصار قوم کے حضرت سعد بن ربیع سردار تھے. حضرت زید بن ثابت کو کہنے لگے سعد بن ربیع میری قوم سردار کو جا کے کہہ دینا کہ بیعت عقبہ میں تم نے امام الانبیاء سے عہد کیا تھا، اگر تم میں ایک بھی سانس آنکھ جبکنے تک بھی زندہ رہا، اگر تم میں ایک بھی سانس رکھنے تک بھی باقی رہا، آنکھ جبکنے تک بھی زندہ رہا، امام الانبیاء تک کوئی کافر پہنچ گیا، امام الانبیاء کوئی کافر امام الانبیاء تک پہنچ گیا، اس نے امام الانبیاء کو نقصان پہنچا دیا، اللہ کے ہاں تمہارا کوئی عذر قبول نہیں کیا جائے گا. میدان احد کے موقع پر 70 نشان لگے تھے حضرت سعد بن ربیع کو حضور کا دفاع کرتے ہوئے، 70 زخم ہوئے، آپ پھر شہید ہو گئے تھے. آپ جب یہ بات ہوئی نا تو حضرت سعد بن ربیع کے پاس اتنی دیر میں امام الانبیاء تشریف لے کے آ گئے. سعد بن ربیع جب تشریف لے کے آئے نا، گھسیٹ کر امام الانبیاء کے قدموں پہ رکھ دیا. حضور نے پوچھا اے سعد بن ربیع دنیا سے جاتے ہوئے کوئی آخری خواہش، آخری تمنا، کوئی آخری آرزو کر جاؤ. حضرت سعد بن ربیع نے جو جواب دیا نا وہ قیامت کے لیے میں نعرہ نور ہے. حضرت سعد بن ربیع نے کہا یا رسول اللہ میری آخری دنیا سے جاتے ہوئے خواہش یہ تھی، دنیا سے جاتے ہوئے آپ مجھے دیکھ رہے ہو، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں. یہی میری خواہش تھی کہ دنیا میں جاتے ہوئے آپ مجھے دیکھیں اور میں آپ کو دیکھوں. یہ تھا عشق مصطفیٰ، یہ تھا حضور کی محبت. اب ہم نے، میری بات یاد رکھنا، میں نے آگے بھی بات کی ہے، ہمیں ان سب چیزوں کا فائدہ وب تک نہیں ہوگا جب تک ہم حضور کا دین تخت پر نہیں لائیں گے. حضور کا دین تخت پہ لانا بہت ضروری ہے. اگر یار میری بات سنیں، ہمارا کام ہے اسلام کے لیے میدان عمل میں رہنا، مدد بھیجنا رب کا کام ہے. بابا جی فرماتے تھے ہم کوئی ٹھیکیدار نہیں ہیں، ہمارا کام ہے میدان عمل میں رہنا، مدد بھیجنا رب کا کام ہے. ٹھیک ہے نا؟ اقبال کہنے فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں کر دو سے کتار اندر کتار. اب بھی پہلے فضائے بدر والی پیدا کرو. بتائیں جو صحابہ بدر میں شہید ہوئے تو 14 صحابہ، کیا ان کو پتہ تھا بعد میں کیسر و کسرا بھی فتح ہو جانا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم آ گئے ہیں، بس ہم آ گئے ہیں آپ کی بدر میں پہرا دینے کے لیے. عزت نموز کی بات جب بھی آئی، قرآن کی عزت نموز کی بات آئی،
ہم نے حضور کے دین والوں کے ساتھ کھڑا رہنا. بولو انشاءاللہ. ایسے نہیں سارے ہاتھ اٹھاؤ ذرا. انشاءاللہ. اور ہر میدان میں چاہے گولی ہو, چاہے جناب شہر چل رہے ہو, ہر ظلم کے آگے کھڑے ہو کر ہم نے یہ نعرہ لگانا ہے, لبیک والے تن اپنا کٹا دیں گے, قرآن جلانے والے ہم تجھ کو جلا دیں گے, اسلام پہ لبیک والے تن اپنا